सुप्रीम कोर्ट में नए तैनात जजेस ने हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने जजेस से हल्फ लिया। हल्फ उठाने वालों में 6 मुस्तकिल और 1 आर्जी जज शामिल है। हल्फ उठाने वाले जजेस में जस्टिस मोहम्मद हाशिम काकड़, जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी, जस्टिस सलाहुद्दीन, जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम शामिल हैं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बतौर एक्टिंग जज हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब से अलग हल्फ लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, अटार्नी जनरल, वकला और लॉ अफसरान ने शिरकत की। जस्टिस जुनैद गफ्फार ने बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हल्फ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामना टिसोरी ने जस्टिस जुनैद गफ्फार से हल्फ लिया। जस्टिस सईद मोहम्मद अतीक शाह ने बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हल्फ उठा लिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने जस्टिस सैयद मोहम्मद अतीक शाह से हल्फ लिया। तुर्की के सदर दौरे पाकिस्तान मुकम्मल करके वापस चले गए। सदर रजब तैयब एर्दोगान के दौरे पाकिस्तान के मौके पर पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ताउन और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत हुए। ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने पर इत्तफाक किया गया। तुर्क सदर ने वज़ीर आज़म हाउस और ऐवान सदर का दौरा किया, जहाँ उनका पुरतपाक खैरमकदम किया गया। तुर्क सदर के दौरे पर मबनी ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान और तुर्की की दोस्ती नई बुलंदियों पर पहुंच गई। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान दौरा पाकिस्तान के दौरान वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे तो फ़कीद मिसाल इस्तकबाल किया गया। दोनों ममालिक के तराने बजाए गए। रजब तैयब एर्दोगान ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। तुर्क सदर के एजाज़ में पाक फ़ज़ाइया का खुसूसी फ्लाई पास्ट हुआ। F-16 तैयारों की फॉर्मेशन ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान को सलामी। तुर्क सदर ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के साथ गर्मजोशी से मुसाफा किया। वज़ीर आज़म ने तुर्क सदर से काबीना का तारुफ कराया। रजब तैयब एर्दोगान ने वज़ीर आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। दोनों मुल्कों के दरमियान 24 और मुफाहमती याददाश्तों का तबादला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत किए। पाकिस्तान और तुर्की ने स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने के MOU पर दस्तखत किए। एनर्जी ट्रांजिशन के शोबे में ताउन की मुफाहमती याददाश्त, ज़रई बीजों और पानी के शोबे में ताउन का मुआहिदा भी हुआ। कानकुनी और एक्सपोर्ट क्रेडिट बैंक तुर्की और एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बैंक पाकिस्तान में मुफाहमती याददाश्त। साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च काउंसिल तुर्की और नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की मुफाहमती याददाश्त का तबादला भी किया गया। एलामिया के मुताबिक तुर्की के सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाक़ाई और आलमी मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। पाक तुर्क दो तरफ़ा ताल्लुकात के मुस्बत अंदाज पर इत्मीनान का इज़हार किया। ताल्लुकात को बाहमी तौर पर फ़ायदेमंद स्ट्रेटेजिक शराकत दारी में तब्दील करने के अज़्म का अदा किया। पाक तुर्की हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल का 7वां इजलास हुआ, जिसकी मुश्तरका सदारत दोनों रहनुमाओं ने की। हुकूमत ने इस्लामाबाद के सेक्टर F8 और F9 इंटरचेंज को तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के नाम से मंसूब कर दिया। सदर रजब तैयब एर्दोगान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंटरचेंज की तख्ती की नकाब कुशाई की। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ऐवान सदर पहुंचे, जहां सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और तुर्की ने बाहमी मुफाद में तिजारत, मईशत, तवानाई, दिफा, सयाहत और अवामी रवाबित के शोबों में दो तरफ़ा ताउन मज़ीद बेहतर बनाने के अज़्म का अदा किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि सदर एर्दोगान का दौरा पाकिस्तानी अवाम के लिए खुसूसी अहमियत का हामिल है। ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। दोनों सदूर ने आलमी और इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया। तुर्की के सदर ने कहा कि हम अपनी कंपनीज को पाकिस्तान में सरमायाकारी करने की तरगीब देते रहेंगे। तुर्की के सदर ने सदर आसिफ अली ज़रदारी को भी इलेक्ट्रिक गाड़ी का तोहफा दिया। आसिफा भुट्टो ने सदर रजब तैयब एर्दोगान को साथ बिठाकर गाड़ी ड्राइव की। तुर्की के सदर अपना दौरा मुकम्मल करके वतन वापस रवाना हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर रजब तैयब एर्दोगान और उनकी अहलिया को एयरपोर्ट पर अलविदा किया। इस मौके पर वफाकी काबीना के अरकान और दीगर अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही हैं। तुर्की ने हमेशा कश्मीर पर हमारी हिमायत की। गज़ा पर हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना था कि मसला कश्मीर के हल के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत करते हैं। दुनिया के हर फोरम पर पाकिस्तान के हमरा फ़लस्तीन के लिए आवाज़ बुलंद की। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए मिलकर कोशिशें जारी रखेंगे। ये रिपोर्ट देखिए। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के दौरा पाकिस्तान के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर पहुंचाने का आज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुआहिदों पर दस्तखत की तकरीब के मौके पर खिताब करते हुए कहा कि दहशतगर्द मज़मूम मज़ाइम के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ निबर्दाज़मा हैं। तुर्की ने मसला कश्मीर पर हमेशा पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की। गज़ा पर हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है। मुआहिदों पर दस्तखत की तकरीब के दौरान तुर्की के सदर ने कहा, पाकिस्तान हमारा दूसरा घर है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं।
مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے پاکستان کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں. دنیا کے ہر فورم پر پاکستان کے ہمراہ فلسطین کے لیے آواز بلند کی. آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے مل کر کوششیں جاری رکھیں گے. پاکستان اور ترکی میں $5 ارب کے تجارتی حجم پر بات چیت ہوئی. دفاع اور دفاعی پیداوار کے شعبوں میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. پاک ترکی بزنس فورم کی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا کہ ترکی اور پاکستان کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں. رجب طیب اردوان مسلم امہ کی آواز ہیں. دونوں ملکوں کے درمیان $5 ارب کے تجارتی حجم کے ہدف کے لیے پرعزم ہیں. We had committed that together we will achieve a target of $5 billion volume of trade. پاک ترکیہ بزنس فورم کی تقریب کے دوران صدر رجب طیب اردوان نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون بڑھایا جائے گا. اسلام آباد، تہران، استنبول کے درمیان تجارت کے مواقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اقتصادی راہداری منصوبہ تجارت کے فروغ کے لیے اہم ہے. دونوں ملکوں کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں. مستقبل میں بہترین حکمت عملی سے آگے بڑھا جا سکتا ہے. پاکستانی عوام نے ہمیشہ مشکل وقت میں ساتھ دیا ہے. اسرائیل نے غزہ میں مظالم کی انتہا کر دی ہے. فلسطینی عوام کو مشکل وقت میں اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ انہیں کسی کا کوئی خط نہیں ملا. اگر خط ملے گا بھی تو وہ پڑھے بغیر وزیر اعظم کو بھیج دیں گے. تفصیلات دیکھیے اسلام آباد سے اس رپورٹ میں. ترک صدر کے اعزاز میں وزیر اعظم کے ظہرانے کے موقع پر آرمی چیف کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. جنرل سید عاصم منیر نے کسی بھی سیاسی رہنما کے خط ملنے کی تردید کر. آرمی چیف نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا انہیں اگر کوئی خط ملے گا بھی تو وہ نہیں پڑھیں گے. ایسا کوئی بھی خط وزیر اعظم کو بھجوا دیا جائے گا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کہنا تھا ملک بہت اچھے انداز سے آگے بڑھ رہا ہے اور اس کو اسی طرح سے ہی آگے بڑھتے رہنا چاہیے. پاکستان میں ترقی ہو رہی. اس سے قبل بانی پی ٹی آئی کی طرف سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو تیسرا خط لکھے جانے کی خبر سامنے آئی تھی، جبکہ سیکیورٹی ذرائع بھی اس بارے میں واضح طور پر بتا چکے ہیں کہ آرمی چیف کو بانی پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی خط موصول نہیں ہوا. اگر ایسا کوئی خط ملتا بھی ہے تو آرمی چیف کو پڑھنے میں کوئی دلچسپی نہیں. اگر حکومت کی طرف سے ریفرنس آئے تو کیا ہوگا؟ صحافی کا جسٹس منصور علی شاہ سے سوال. جسٹس منصور علی شاہ نے جواب دیتے ہوئے کہا جب ریفرنس آئے گا تو دیکھا جائے گا. اوپر اللہ تعالیٰ بیٹھا ہے، دیکھ رہا ہے. مقدمات کی شرح دیکھ لیں، کس کے کتنے فیصلے ہیں سب ویب سائٹ پر پڑے ہیں. کچھ غلط نہیں کیا تو ڈرنا کس بات کا؟ ڈرے تو وہ جس نے کچھ کیا ہو. کسی سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے. 21 سے زائد مزید سرکاری آئی پی پیز کے ساتھ بات چیت حتمی مراحل میں داخل. آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات سے 34 ارب روپے کی بچت ہوگی. ذرائع کے مطابق آئی پی پیز 21,000 میگا واٹ سے زائد کیپیسٹی کے حامل ہیں. نیوکلیر پاور پلانٹ سمیت RLNG، گیس، ہائیڈرل کوئلے، فرنس آئل اور سولر پاور پلانٹ شامل ہیں. تفصیلات لیں گے ذیشان یوسف زئی سے. ذیشان، آگاہ کیجیے گا. دیکھیں علی، یہ حکومت کا آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات کا چوتھا مرحلہ ہے اور اس میں جو ہے سرکاری آئی پی پیز کے ساتھ بات چیت جاری ہے. اور ذرائع پاور ڈویژن نے ہمیں یہ کنفرم کیا ہے کہ 21 سے زائد جو آئی پی پیز ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے. اور اگر ان کی کیپیسٹی کی بات کی جائے تو یہ 21,000 میگا واٹ سے زائد کیپیسٹی کے حامل آئی پی پیز ہیں جن سے بات چیت کی جا رہی ہے. اور جب یہ بات چیت فائنل ہو جائے گی تو اس سے جو بچت ہوگی وہ 34 ارب روپے سے زائد ہوگی. اور فی یونٹ جو ریلیف ملے گا صارفین کو وہ تقریباً 27 پیسے بنیادی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی آئے گی. اس سے پہلے جن آئی پی پیز سے بات چیت ہوئی ہے، 5 آئی پی پیز کے جو معاہدے ختم کیے گئے تھے اس میں 64 ارب روپے بچت اس سے ہوا. اس کے بعد جو ہے 15-16 آئی پی پیز کے ساتھ ان کے معاہدے رینیگوشیٹ کیے گئے اور جو بگاس کے آئی پی پیز ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت کی گئی. اب جو جن آئی پی پیز کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے وہ کوئلے پر چلنے والے ہیں، گیس پر، RLNG پر، اس کے ساتھ ساتھ سولر کے پاور پلانٹ سے اور ہائیڈرو کے پاور پلانٹ سے. اس کے ساتھ ساتھ جو نیوکلیر پاور پلانٹ سے 5 نیوکلیر پاور پلانٹ سے ان کے ساتھ بھی بات چیت جاری ہے. اس میں اگر بات کی جائے کہ کون سے آئی پی پیز کس کی ملکیت ہے تو 5 آئی پی پیز جو ہے وہ وفاقی حکومت کی ملکیت ہے. اس کے بعد صوبہ پنجاب کے ساتھ آئی پی پیز ہے جو ان کی ملکیت ہے. KPK کے جو ہے خیبر پختونخوا کے ساتھ آئی پی پیز ملکیت ہے. اس کے علاوہ صوبہ سندھ کے بھی ملکیت میں آئی پی پیز ہے جن کے ساتھ یہ بات چیت جاری ہے. اس میں اگر بڑے بڑے نام میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو اس میں حویلی بہادر شاہ ہے، اس میں جو چشمہ کے پاور پلانٹ سے جو نیوکلیئر پر چلتے ہیں، اس کے علاوہ RLNG پر چلنے والے پاور پلانٹ سے، سولر پر چلنے والے پاور پلانٹ سے. اور ان کے ساتھ جو بات چیت کی گئی تو ایک اعلیٰ عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی بنیاد پر دنیا ٹی وی کو کنفرم کیا ہے کہ ان کے ساتھ بات چیت یہ کی گئی کہ ان کا جو ریٹرن آن ایکویٹی ہے وہ شکریہ آپ کا.